बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत होने वाली पहली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी कर दिया गया है और यह एलामिया पढ़कर बड़ा वाज़े तौर पर यह नजर आ रहा है कि अब नट बोल्ट टाइट करने का वक्त आ गया है। पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के इदारों के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। पूरी कौम की नजरें इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस पर थी और इस सब के अंदर एक बड़ा सख्त एलामिया भी जारी किया गया है क्योंकि मुल्क को इस वक्त बहुत से चैलेंजेस दरपेश हैं। और इससे पहले एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई थी जो कि रिवायती एक ट्रेडिशनल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी जिसकी सदारत नॉर्मली आउटगोइंग चीफ और इनकमिंग चीफ करते हैं। और इस तरह की कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो होती है, जो कि एक महीना पहले जब जनरल बाजवा जा रहे थे उस वक्त हुई और जनरल आसिम मुनीर उस वक्त अपॉइंट हो चुके थे, उनकी चेंज ऑफ कमांड की सेरेमनी रहती थी। ऐसी जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है वो इतनी इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं होती क्योंकि ये एक सेरेमोनियल इवेंट होता है। इसमें पिछले चीफ की पॉलिसी को खिराज तहसीन और ये तमाम तर चीजें जो फौज की एक हिस्ट्री है और फौज का एक ट्रेडिशन है अपेरेंटली। लेकिन अब जो बाज़ाब्ता तौर पर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस इस वक्त हुई है जो कि मंगल के दिन होती है रिवायात के तौर पर, और नॉर्मली ये होता है कि ये मंथ के आगाज में होती है, लेकिन चूंकि नए चीफ दिसंबर के शुरू में तकरीबन उन्होंने मुकम्मल तौर पर अपनी कमांड संभाली और थोड़ा सा टाइम लगता है। उन्होंने दौरे किए, उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर गए, वो LOC पर गए, वो अफगान बॉर्डर पर गए, वो SSG के हेडक्वार्टर्स गए, वो बलोचिस्तान का दौरा करके आए। सारी चीज़ों से उन्होंने अपनी ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया, ब्रीफिंग्स ली, सारे जो उनके अपने कोर कमांडर्स हैं उन्होंने उन्हें वो बताया, वो सारी चीज़ें जो एक चीफ को पता होनी चाहिए और ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। अब ये सब कुछ हुआ, उसके बाद पाकिस्तान को कुछ चैलेंजेस भी हैं। एक जानिब हमारे इदारे बिलाशुबा, एक चीज मैं आपको ये बता दूं कि अनफॉर्चुनेट है, इदारे के बगैर ये कौम कुछ नहीं है और कौम के बगैर इदारा कुछ नहीं है। ये चीज इदारे को भी पता होनी चाहिए और कौम को भी, और दोनों लाजिम व मलजूम है और इनके दरमियान दूरियां कोई पैदा नहीं कर सका। दुश्मन की सबसे बड़ी कोशिश थी, अलबत्ता पिछले 8 महीने में जो काम दुश्मन नहीं कर सका वो अपने किसी हद तक करने में आप उसे, मैं कामयाब भी नहीं कहूंगा, एक बुरा फेज आया और उसके अंदर जो कुछ भी हुआ रियलिटी, अच्छा हुआ बुरा हुआ, मिसअंडरस्टैंडिंग थी, फेक नैरेटिव्स थे, जो भी था ना मुझे उसका नहीं पता, लेकिन आउटकम जो है वो अच्छी नहीं थी और उसका गवाह सोशल मीडिया है, उसका गवाह पब्लिक का नैरेटिव है और दिस इज अ रियलिटी। और रियलिटीज को समझना बहुत जरूरी होता है। किसी खतरे को देख के आंखें बंद कर लेना समझदारी नहीं होती, उसे भांपना, उसका सद्देबाब करने की कोशिश करना। अब एक जानिब ये सब है और नई मिलिट्री लीडरशिप को जो लेगेसी पिछली मिलिट्री लीडरशिप देकर गई है और हर चीफ को बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ा है। किसी को दहशतगर्दी की जंग का सामना था, किसी चीफ को पिछले हम अगर कुछ हिस्ट्री को देखें, किसी ने वॉर ऑन टेरर को देखना था, किसी ने अपने मुल्क के अंदर, किसी ने अफगान इशू एंड ऑल ऑफ दैट। नए चीफ को ज्यादा चैलेंजेस हैं, एक अपने मुल्क के अंदर एक बहुत बड़ा चैलेंज भी दरपेश है और इसके साथ ही साथ आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जो लहर है वो सर उठा चुकी है। मैं इस हवाले से आपको एक एक्सक्लूसिव खबर भी दे चुका हूं कि नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग इस वक्त जो है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने मिलकर बैठना है और वो इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है और वो अब पता नहीं कब बुलाते हैं वजीर आजम साहब, क्योंकि मामला तो बहुत खराब है, हमारे हाथों से बाहर जा रहा है और दहशतगर्दी सर उठा रही है। दहशतगर्दी के खिलाफ KP के कुछ इजला के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के फुल फ्लेज मिलिट्री ऑपरेशन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और पॉलिसी को रिव्यू किया जाएगा। जारहाना पॉलिसी की इस वक्त जरूरत है और अफगान तालिबान को भी लेकर, तमाम तर चीजों को लेकर। अब यहां पर मैं आपको यह बता दूं कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो हुई है उसका एलामिया अब जाकर जारी हुआ है एक दिन के बाद और इस सब के अंदर अवामी उमंगें जो हैं, पब्लिक की जो एक्सपेक्टेशंस हैं, ये वर्ड जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि ISPR की तरफ से एलामिया अब जारी हो चुका है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हेल्ड एट GHQ, जनरल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ प्रिजाइडेड, यानी आर्मी चीफ ने इसकी सदारत की। अ कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू ऑफ प्रोफेशनल एंड ऑर्गेनाइजेशनल मैटर्स ऑफ आर्मी वाज अंडरटेकन, एक बड़ा तफसीली जायजा लिया गया पाकिस्तान आर्मी की जो पेशा वराना सलाहियतें हैं और ऑर्गेनाइजेशनल जो एक इदारे के अंदर अपने मैटर्स होते हैं, इदारे के जो इश्यूज हैं, उन तमाम तर एस्पेक्ट्स का जायजा लिया गया। इट वाज रिजॉल्व टू फाइट अगेंस्ट टेररिस्ट
یعنی ہم نے دہشت گردوں کے خلاف جنگ کرنی ہے، ان سے لڑنا ہے وداؤٹ اینی ڈسٹنکشن، کسی طرح سے ہم نے اس میں اب وہ نہیں کرنا کہ یہ والا اچھا، یہ برا، یہ فلانا، یہ ڈمکانا، اس کے ساتھ تھوڑا سخت رویہ نہیں، اس کے ساتھ تھوڑا سا نرم، کچھ نہیں. اب ایلیمینیشن کرنی ہے، اب ان کی سرکوبی کرنی ہے. اینڈ ایلیمینیٹ دس مینس ایز پر ایسپائریشنز آف دا پاکستانی پیپل آف پاکستان، پاکستان کی عوام کی جو امنگیں ہیں. اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں، جنرل عاصم منیر کی سربراہی میں یہ 254ویں کور کمانڈر کانفرنس صرف 27 تاریخ کو نہیں ہوئی، یہ طویل کور کمانڈر کانفرنس تھی جو کہ 27 اور 28 دسمبر کو GHQ میں منعقد ہوئی. یعنی یہ کور کمانڈر کانفرنس 2 دن تک جاری رہی اور اس میں اتنے زیادہ ایشوز ہیں، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کون کون سے ایشوز. اور ظاہری بات ہے پاکستان کی فوج، نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے تو نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ اکنامک مسئلہ بھی ہے. اکنامک جو سچویشن ہے وہ نیشنل سیکیورٹی کا ایک جز ہے، امپورٹنٹ اس کا پارٹ ہے، اسے اس کے بغیر ہم نہیں دیکھ سکتے. اور وہ ہماری اکانومی اگر دگرگوں حالات ہیں تو پھر ہر چیز پہ ہمیں کمپرومائز کرنا پڑے گا. لیٹس بی ویری کلیئر ہے. اب ایک چیز یہ بھی ہے، اس کے علاوہ پاکستان کی فوج کا جو ایک اب جنرل عاصم منیر وہ آلریڈی ایک بات کر چکے ہیں، ان کے حوالے سے یہ بات سامنے آئی کہ کوئی ڈاکٹرائن میرا نہیں ہے، میرا ایک ہی ڈاکٹرائن ہے، وہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے اور 2 چیزوں پر کمپرومائز نہیں ہوگا، ایک ادارے کی ساکھ پر اور دوسرا جس چیز پر کمپرومائز نہیں ہونا وہ کیا ہے، کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی. اب کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کا جو امتحان جنرل عاصم منیر پر ہے، کیونکہ انہیں ایک بہت بڑا بوجھ پچھلی لیڈرشپ جو ہے وہ دے کر گئی ہے. اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو لیگسی ہے ایک بڑے بیڈ ٹیسٹ میں ہی لیفٹ. اور نارملی چیفز اس طرح نہیں ہوتے. آپ جنرل راحیل شریف کا فیئرویل آپ کو نہیں یاد؟ آپ کو جس کا آپ دیکھ لیں کہ جنرل مشرف تک ان کے حوالے سے انہیں ڈکٹیٹر اور ایک جمہوریت کے مخالف، یہ سارا کچھ تھا، لیکن اس کے باوجود وہ نیریٹو ڈیوائیڈڈ تھا. لیکن اس مرتبہ جو پچھلی لیڈرشپ ابھی گئی ہے اس کے حوالے سے نیریٹو ڈیوائیڈڈ ہی نہیں ہے، کوئی ایک آدھ سپورٹ کرنے والا بھی نہیں مل رہا. مطلب آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ چیزیں کتنی سیریس تھیں. what happened in the past 8 months، اس میں ایک رول ظاہری بات ہے سوشل میڈیا کا بھی ہے. تو یہ ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں، لیکن سب سے بڑا جو چیلنج ہے اس وقت ملک کو درپیش وہ دہشت گردی کی سر اٹھاتی ہوئی نئی لہر ہے. اور اس لہر کا تدارک کرنا بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. اور کور کمانڈر کانفرنس کا طویل اعلامیے بھی ہم نے دیکھے ہیں اور بڑے بڑے لمبے اعلامیے بھی دیکھے ہیں، لیکن اس میں ایک تو پروفیشنل میٹرز کے اوپر ہی رکھی گئی ہے آفیشلی چیز. آبویسلی جو کانسٹیٹیوشنل رول ہے پاکستان کی ملٹری کا، اسٹیبلشمنٹ حقیقت ہے اور وہ ایک حقیقت آنے والے سالوں میں بھی شاید رہے. فارچونیٹلی انفارچونیٹلی ایک الگ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیبیٹ ہو جائے گی، لیکن ایک ریالٹی ہے. لیکن اس کے ساتھ کچھ ذمہ داریاں ہیں جو آئین آپ کو دیتا ہے، جو پاکستان کا جو عوام کا ایک آپ کے ساتھ رشتہ ہے، اٹوٹ رشتہ. اور یہ عوام اب دیکھیں ابھی بنوں میں آپریشن، ہم اپنے دل اپنی آنکھوں میں بھر لاتے ہیں اپنی فوج کے لیے. ہماری فوج ہے، یہ میرے لیے جانیں دے رہے ہیں، یہ جوان لاشیں ہمیں نہیں اٹھ رہے اور ہم اس کا بھی بدلہ نہیں چکا سکتے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب ایک کیپٹن، ایک میجر شہید ہوتا ہے اور ایک جوان شہید ہوتا ہے اور اس کے بوڑھے ماں باپ جو ہیں اپنے اکلوتے بیٹے کی شہادت پر الحمدللہ کہہ دیتے ہیں، اس چیز کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہم، اس کا قرض پوری زندگی نہیں چکا سکتے. اور اس وقت پوری قوم اپنی فوج کے پیچھے کھڑی ہے. اس وقت فوجی لیڈرشپ کے لیے بھی ایک بہت بڑا امتحان اور ایک میک اور بریک مومنٹ ہے. دس از دا رائٹ مومنٹ جس میں انہوں نے کچھ ایسے فیصلے لینے ہیں کہ یہ جو اٹوٹ رشتہ ہے یہ اٹوٹ رہے عوام کا اپنی فوج کے ساتھ. فوج اس دہشت گردی کی جنگ میں اپنی قوم اس دہشت گردی کی جنگ میں اپنی فوج کے پیچھے کھڑی ہوگی. اور آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ عمران خان اور جتنے لوگ ہیں، ہر طرح کا اختلاف اپنی جگہ، اس معاملے میں سب یونائٹڈ ہوں گے، اس معاملے میں سب اپنی فوج کی طاقت بنیں گے. اور ہم نے پہلے بھی شکست دی ہے، اس دفعہ ہم اس کا سر اٹھنے سے پہلے اسے شکست دیں گے انشاءاللہ. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.